बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे ई चालान की। ई चालान क्या है, ये कैसे बनता है, इसके फ़ायदे क्या हैं, इसके नुकसानात क्या हैं। अगर आपको गलत ई चालान मौसूल हो जाए तो आपको क्या करना चाहिए। ई चालान एक जुर्माना है जो ट्रैफिक पुलिस की जानिब से जारी किया जाता है। पहले तो ट्रैफिक पुलिस पर्ची देती थी जिसके तहत चालान जमा होता था, लेकिन अब एआई कैमरों के ज़रिए जो गाड़ी ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी यानी मोटरसाइकिल चलाते हुए हेलमेट ना पहनना, गाड़ी चलाते हुए सीट बेल्ट ना बांधना, हद रफ्तार है उससे तेज़ गाड़ी चलाना, इन जैसे जो ट्रैफिक की खिलाफ वर्जियाँ हैं उसको उन गाड़ियों को एआई कैमरों के ज़रिए शनाख्त किया जाता है। ये कैमरे ख़ुदकार निज़ाम ऑटोमेटेड नंबर प्लेट रिकग्निशन ANPR के ज़रिए जो गाड़ी ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करती है उसको फाइंड आउट करती हैं। फिर सेंट्रल कमांड रूम में उस गाड़ी की तस्दीक की जाती है और तस्दीक के बाद चालान जनरेट होता है और वो चालान गाड़ी के मालिक के रजिस्टर्ड पते पर या डिजिटल SMS के ज़रिए गाड़ी के मालिक को भेजा जाता है। ई चालान कैसे चेक किया जाए। सिंध के शहरी वेबसाइट sindhpolice.gov.pk.khi ट्रैफिक के ज़रिए या फेसलेस ई टिकटिंग एप्लीकेशन के ज़रिए ई चालान चेक कर सकते हैं। कि शहरी PSCA ई चालान वेबसाइट या ई-पे पंजाब एप्लीकेशन के ज़रिए अपना चालान चेक कर सकते हैं। ई चालान की पेमेंट आप किसी भी करीबी बैंक में चालान जमा करवा के करा सकते हैं या ऑनलाइन एप्लीकेशन यूज़ करके करा सकते हैं। ई चालान की पेमेंट के लिए 21 दिन दिए जाते हैं, लेकिन आपकी सहूलत के लिए अगर आप 14 दिन में ई चालान या 14 दिन के अंदर अंदर ई चालान की पेमेंट जमा कराते हैं तो गवर्नमेंट की तरफ से आपको 50% वेव ऑफ मिल जाएगा। ये भी बताता चलूँ कि पहली बार चालान की सूरत में अगर आप 10 दिन के अंदर अंदर किसी भी करीबी सहूलत सेंटर पर जाके दरख्वास्त जमा कराते हैं तो वो आपको माफ़ हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि फर्स्ट टाइम आपको ई चालान की पेनल्टी नहीं देनी। चालान के जुर्मानों को 4 कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, जिसमें 5,000 से लेके 1 लाख तक के जुर्माने किए जा सकते हैं। कभी कभार नंबर प्लेट क्लोनिंग या सिस्टम एरर की वजह से भी गलत ई चालान जनरेट हो सकता है। इस सूरत में आप अपने करीबी सहूलत सेंटर जाएंगे या अपनी कंप्लेन IGP कंप्लेंट मैनेजमेंट सिस्टम पर रजिस्टर करवाएंगे। पंजाब के शहरी वेबसाइट echallan.psca.gov.pk से या अपनी मोबाइल एप्लीकेशन से अपनी कंप्लेन रजिस्टर करवा सकते हैं। गलत चालान मौसूल होने की सूरत में या गलत चालान से बचने की सूरत में आपको क्या करना चाहिए, उसके लिए ये वीडियो देखें। यही है, देखें 11 हमारे सेंटर्स हैं। हम इसको इंशाल्लाह ऑनलाइन भी कर देंगे क्योंकि जो है ना इनिशियली जो है हमारा काम जो है बहुत ज़्यादा है, इसलिए इसको ऑनलाइन अभी नहीं कर सके हैं। कुछ हमारी ऐप्स आ रही हैं, एप्लीकेशंस। तो अभी इस वक्त यह है कि 11 सेंटर में किसी भी एक सेंटर पे आप चले जाएं सुबह 9 से रात 9 बजे तक और इतवार के अलावा, तो हमारा कोई ना कोई रहनुमा आपको मिलेगा। उधर आराम से बैठें, अपना सिर्फ टिकट लेकर जाएं। टिकट पे एक QR कोड है, वो स्कैन किया जाएगा। आपसे पूछा जाएगा कि आपका इशू क्या है। आप कहेंगे कि मैंने गलती की है, मैं वेवर चाहता हूँ। वो वेवर आपको उसी वक्त मिल जाएगा क्योंकि वो सारा डिजिटल सिस्टम है, कोई कागज़ नहीं है, कोई सिग्नेचर नहीं है। हाँ, अगर आप कहते हैं कि नहीं मेरी गाड़ी तो मैंने बेच दी है, अब ये तो टिकट जो है पता नहीं कौन चला रहा है इसको, तो वो आपसे लेकर और आपको एक मैसेज दे दिया, SMS आएगा आपको और एक कंप्यूटर जनरेटेड कंप्लेंट ID मिलेगी, वो आपको मिल जाएगी।
پھر بیک اینڈ کے اوپر CPLC اور پولیس کے نمائندے بیٹھ کر آپ کے مسئلے کو دیکھیں گے. ان کیسز میں کہ جس میں آپ پروو کر دیتے ہیں کہ آپ نے گاڑی بیچ دی ہے اور آپ کے پاس وہ استعمال میں نہیں ہے, تو ہم اس کو کر دیں گے بلیک لسٹ, اور وہ ہو جائے گی سولڈ بٹ ناٹ ٹرانسفرڈ, SBNT. وہ ایک کیٹیگری ہے, اس کیٹیگری میں ڈال دیں گے اس گاڑی کو, اور وہ گاڑی ہو جائے گی بلیک لسٹ. آپ کا ٹکٹ ہو جائے گا ختم, اور وہ جو بھی چلا رہا ہے, ابھی ہمیں بھی نہیں پتہ, وہ اس کو ٹکٹ اس کو لگ جائے گا. وہ گاڑیاں جو SBNT ہوں گی اور بلیک لسٹ ہوں گی, ان کا ایک پول بن رہا ہے. ہم ڈیلی بیسس پر 300-400 گاڑیاں SBNT کر رہے ہیں, اور ان کا پول بڑھتا جائے گا, اور پھر وہ چلی جائے گی 15 کے پاس لسٹ اور ایکسائز کے پاس. ایکسائز والے اور جو پولیس والے جو ہیں, اس گاڑیوں میں بیپ آئے گا, جب یعنی جو گاڑی جہاں سے بھی گزرے گی تو کیمرہ اس کو پہچان لے گی, کیونکہ وہ پول کا حصہ ہے. ان گاڑی کو روکا جائے گا, وہ ڈیٹین ہوں گی گاڑیاں, اور اس وقت تک رہیں گی. پہلے تو وہ ٹکٹ بھریں گی جو ان کے رہے ہوئے ہیں, مالکان نے ویور مطلب بتایا تھا کہ ہمارے پاس گاڑی نہیں ہے. ایک تو وہ ٹکٹ بھریں گے, سیکنڈ وہ اپنے نام کروائیں گے, اور اس کے بعد وہ گاڑیاں جو ہیں دے ول بی فری ٹو موو. اسی طرح اگر کسی کی گاڑی چوری ہوئی ہے, گھروں پہ آپ نے کہا کہ بیٹھے بیٹھے ٹکٹ آ رہے ہیں, ایسا نہیں ہے. اصل میں لوگ کیا کرتے ہیں کہ کسی اور کی نمبر پلیٹ لگا لیتے ہیں. اب وہ آپ کو تو پتہ ہی نہیں ہوتا, آپ کے گھر ٹکٹ آ گیا, آپ بولے یار میں تو گھر سے نکلا ہی نہیں ہوں اس ٹائم پر, یہ گاڑی اچھا یہ تو کالے رنگ کی ہے, میری تو سفید ہے. تو پھر آپ وہی کمپلینٹ سینٹر جائیں گے, آپ بتائیں گے یہ ریزن ہے, ٹکٹ آپ کا کلوز ہو جائے گا. وہ گاڑی پھر بلیک لسٹ میں جائے گی, لیکن وہ جائے گی فیک نمبر پلیٹ, وہ اس کی سیدھی FIR ہے. تو وہ بھی ہم سسٹم میں دے دیں گے. سیف سٹی بڑا ہی روبسٹ سسٹم ہے, اس کے اندر ٹیبلٹس ہیں. گاڑیاں جو سیف سٹی کی گاڑیاں ہیں اس کے اندر ٹیبلٹ لگے ہوئے ہیں. جو گاڑی اس طرح کی کہیں سے بھی گزرے گی تو وہ بیپ مارے گی, اور وہ گاڑی پھر اس کو روک لے گی, اور اس کے اوپر ڈائریکٹ FIR ہو جائے گی. کراچی میں ای سہولت سینٹر کی تعداد 11 ہے, جس کی لسٹ آپ کو اسکرین پہ دکھائی جا رہی ہے. چالان سے بچنے کے لیے ہمیشہ ٹریفک قوانین کی پابندی کریں, ہیلمٹ اور سیٹ بیلٹ کو لازمی استعمال کریں, اپنی گاڑی کے کاغذات اپنے ساتھ رکھیں, اور گاڑی کو مجاز ایریا جہاں پہ اجازت دی گئی ہے وہیں پارک کریں, اور دوران سفر موبائل کو ہرگز استعمال نہ کریں. اور ہاں, آپ کو میں یہ بتاتا چلوں کہ چھوٹی گاڑیوں کی جو اسپیڈ لمٹ رکھی گئی ہے کراچی میں, وہ 60 کلومیٹر پر آور رکھی گئی ہے, اور بڑی گاڑیوں کے لیے 30 کلومیٹر پر آور رکھی گئی ہے. البتہ پنجاب میں جو اسپیڈ لمٹ رکھی گئی ہے وہ روڈ کی بیسس پہ رکھی گئی ہے. اگر کوئی اسکول کے روڈ سے گاڑی گزر رہی ہے تو اس کی الگ لمٹ ہے, اگر ہاسپٹل کے کسی روڈ سے کوئی گزر رہی ہے تو اس کی لمٹ الگ ہے, اور اگر کوئی عام شارع سے گاڑی گزر رہی ہے تو اس کی لمٹ الگ ہے. ای چالان سسٹم سے کرپشن میں کمی ہوگی, شفاف نظام ہوگا, فوری اور منصفانہ چالان کا اجرا ہوگا, آسان آن لائن ادائیگی کے آپشنز ہوں گے, اور ٹریفک قوانین پر بہتر عمل درآمد ہوگا, اور محفوظ اور منظم سڑکوں کا قیام ہوگا. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں, شیئر کریں, اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں.